अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त बहुत बड़ी गिरफ्तारी हो चुकी है और खुफिया गिरफ्तारी हो चुकी है और ये एक्सक्लूसिव और ब्रेकिंग न्यूज़ है और इसको मीडिया जो है वो छुपा रहा है। और दूसरी बड़ी खबर नाज़रीन किराम, इसको भी मीडिया छुपा रहा है, इस खबर से भी आपको आगाह करना है। और इस खबर ने बड़े बड़ों के मुंह बंद कर दिए हैं। जो बड़ी तनकीद की जा रही थी, जो बड़ा वाववेला मचाया जा रहा था इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से कि इमरान खान को बड़ा डर है गिरफ्तारी का, इस वजह से वो खबर भी आपके साथ शेयर करनी है। और तीसरी खबर नाज़रीन इकराम, वो साइफर केस के हवाले से है। वो जो कहते थे कि आई एम नॉट दिलावर, आई एम दलेर, वो अपनी दलेरी दिखाने से भी कासर हैं। और चौथी खबर नाज़रीन इकराम इमरान रियाज के हवाले से है और उसके हवाले से आपको अपडेट करना है। और एक खबर पीटीआई वालों के लिए अच्छी खबर है, खुशखबरी है, उससे भी आगाह करना है। लेकिन खबरों की तफसील में जाने से पहले आपसे हमेशा की तरह दरख्वास्त है, जो नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आप जितना लाइक करेंगे चैनल्स को रिपोर्ट किया जाता है जो भी नया आता है, और उस असर को ज़ाइल करने के लिए आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका जाना कुछ नहीं और मेरा बहुत कुछ बन जाना है। तो नाज़रीन किराम, सबसे पहली खबर जो है वो आते हैं साइफर केस के हवाले से। आज आपको पता है कि साइफर केस रात गए फैसला आया, जो महफूज फैसला था कि इमरान खान का जो साइफर केस है ये कोर्ट में सुना जाएगा या जेल के अंदर सुना जाएगा। तो ये रात गए फैसला आया कि जनाब इसको अटक जेल में ही इस केस को सुना जाएगा। महफूज फैसला रात गए सुनाया गया और आज अब जो स्पेशल कोर्ट है वो अटक जेल में उसकी समाअत हुई। जज अबुल हसनात जुल्करनैन आपको पता है इसकी समाअत कर रहे हैं और चेयरमैन पीटीआई की लीगल टीम जो है वो 9 वकला अटक जेल उनको जाने की इजाज़त दी गई। और साइफर केस की तहकीकात करने वाली टीम जो है एफआईए की, वो भी वहाँ पे पहुँची। उसके बाद नाज़रीन का वहाँ जो समाअत हुई उसमें जो है वो 14 रोज़ का जो है वो कह लें कि रिमांड में तोसी कर दी गई और 26 जो है वो इसको 26 सितंबर तक जो है वो इसकी तोसी की गई है और 27 सितंबर को दोबारा इसको जो है वो इस हवाले से समाअत होगी। तो वो जो कहते थे कि आई एम नॉट दिलावर, आई एम दलेर, वो जनाब 2 हफ्तों का मज़ीद वक्त उन्होंने डाल दिया है और वो अभी दलेरी दिखाने से इस हवाले से कासिर हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन किराम, एफआईए को इस हवाले से चालान जमा करवाने के लिए कहा गया है और ये इस हवाले से खबर थी। अब आते हैं नाज़रीन किराम दूसरी खबर की जानिब, इमरान रियाज के हवाले से एक और ख़बर आपको दे देता हूँ। इमरान खान साहब के हवाले से तोशा खाना केस में जो है वो उसमें इमरान खान साहब की दरख्वास्त जो दायर की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, और उसको जो है वो वापस लेने की दरख्वास्त दायर की गई थी, जो अपील दायर की गई थी उसको, उसकी वापसी के हवाले से जो है वो उसके ऊपर फैसला महफूज कर लिया गया है। जो तोशाखाना केस है, इमरान खान की अपील वापस लेने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया है। उसके बाद आधे काम जो खुशखबरी है तहरीक इंसाफ के लिए वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन के लिए बल्ले का जो निशान है वो वापस मिल गया है और वो अलॉट हो गया है। और ये कह लें कि बल्ला जो है वो इंतहाबी निशान जो है वो तहरीक इंसाफ का रहेगा। ये एक बड़ी खुशखबरी है तहरीक इंसाफ के लिए। अब नाज़रीन किराम, इमरान रियाज के हवाले से आपको अपडेट कर देते हैं। फिर 2 बड़ी जो खबरें हैं जो खुफिया हैं वो आपके सामने रखता हूँ। आज इमरान रियाज के हवाले से जो है वो समाअत हुई, जिसमें जो है वो अदालत ने जो है वो बाजियाबी के हवाले से इस्तफसार किया। चीफ जस्टिस साहब ने, आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब वहाँ पे पेश हुए, तो उन्होंने इस हवाले से कहा, बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है और उन्होंने कहा कि हमने अदालती अहकामात के पर इमरान रियाज के हवाले से मुलाकात की और उसके बाद तमाम जो पेशरफ्त है उससे मुतालिक उनके वालिद और वकला को जो है वो बता दिया गया है। और इस हवाले से ये जो आईजी साहब ने बात की है वो मियां अली शफाक साहब सेटिस्फाई हैं, उनके घर वाले सेटिस्फाई हैं, क्योंकि आगे जो है वो आईजी साहब कहते हैं कि मामला जो है वो ठीक डायरेक्शन की जानिब जा रहा है। और वकील जो हैं उन्होंने भी कहा कि तफ्तीश अब दुरुस्त में जा रही है, यानी कि मियां अली शफाक साहब ने। और मियां अली शफाक साहब का ये क्लेम है, बहुत बड़ा दावा है, बहुत बड़ी खुशखबरी है। उन्होंने कहा मियां अली शफाक साहब ने कि केस में किसी भी वक्त पेशरफ्त हो सकती है। ये पेशरफ्त से मुराद है कि इमरान रियाज किसी वक्त भी घर आ सकते हैं। और उसके बाद जो है वो अदालत ने समाअत 20 सितंबर तक जो है वो मुलतवी कर दी।
اور اس کے بعد جو ہے یہ اس حوالے سے اہم اپڈیٹ سے، کیونکہ عمران ریاض کسی بھی وقت رہا ہو سکتے ہیں، یہ ایک کہہ لیں کہ یہ میاں علی شفاق صاحب نے ایک بڑا اندیا دیا ہے۔ ناظرین کرام، دوسری بڑی خبروں کی جانب آتے ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے۔ ایک تو جس کو میڈیا نہیں دکھا رہا اور میڈیا اس کو چھپا رہا ہے، اور اس کے اوپر بہت زیادہ ولاگ بھی کیے ایک صاحب نے، وہ کسی دور میں عمران خان صاحب کے بڑا قریب رہے ہوئے ہیں۔ انہوں نے جتنی اپنی اصلیت یا جتنا عمران خان صاحب کے خلاف وہ بغض جو ہے وہ اگل سکتے تھے انہوں نے اگلا، اور انہوں نے یعنی کہ کہا کہ نشے کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ڈرایا جاتا تھا کہ عمران خان صاحب گرفتاری اس حوالے سے ڈرتے ہیں کہ وہ ان کو نشے کی لت لگی ہوئی ہے، وہ نشے کے بغیر نہیں رہ سکتے، اس وجہ سے جو ہے وہ عمران خان صاحب جیل جانے سے ڈرتے ہیں۔ تو سنیے گا اور سر دھنیے گا، یہ کاشف عباسی صاحب نے اس خبر کو بریک کیا، ناظرین کرام، کسی عام صحافی نے اس کو بریک نہیں کیا، کاشف عباسی صاحب نے اس کو بریک کیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کا اٹک جیل میں ڈرگ ٹیسٹ کیا گیا ہے، اور رپورٹس میں واضح لکھا گیا ہے کہ عمران خان ڈرگ فری ہے، یعنی عمران خان کسی قسم کا کوئی نشہ نہیں کرتے۔ یہ بہت بڑا آج الزام جو عمران خان صاحب کے اوپر لگایا جاتا تھا، جس کی وجہ سے عمران خان صاحب کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا تھا، اس ایلیگیشن سے عمران خان صاحب پاک ہو گئے، اور یوں کہہ لیں کہ اب جو ہے وہ عمران خان صاحب کی مزید محبت جو ہے لوگوں کے دلوں میں بڑھ جائے گی۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی لکھا کہ یہ خبر میڈیا آپ کو نہیں بتا رہا، مگر بالفرض اگر عمران خان کی ڈرگ رپورٹ مثبت آ جاتی تو دیکھیے گا ہمارے ملک کا یہ رواج ہے، کیونکہ اس وقت جو عمران خان کے حق میں جاتا ہے وہ نہیں میڈیا کو دکھانے دیتے، جو عمران خان کے خلاف جاتا ہے وہ میڈیا کو کہتے ہیں کہ اس کے اوپر بجائیں جی ڈھولا۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر اس کی رپورٹ جو ہے وہ مثبت آ جاتی اور نشہ ثابت ہو جاتا تو یہی میڈیا جو ہے وہ چیخ چیخ کر ہلکان ہو رہا ہوتا اور بریکنگ نیوز کے پھٹے چلا رہا ہوتا اور ٹکر چل رہے ہوتے، کل کے اخبار میں بھی بڑی بڑی ہیڈ لائنز، یعنی کہ آج کی کل کی خبر ہے، انہوں نے کہا کہ آج جو ہے وہ اخبار میں بڑی بڑی سرخیاں بھی اس حوالے سے چھپی ہوتی۔ اب آتے ہیں ناظرین کرام، اسلام آباد میں جو بڑی گرفتاری ہوئی ہے اس حوالے سے میں آپ کو اپڈیٹ کر دیتا ہوں۔ میں ابھی آپ کو یہ نہیں بتاؤں گا کہ وہ صاحب کون ہیں، ہنٹ ضرور دوں گا۔ ناظرین کرام، اس وقت جو ہے ان صاحب کی وجہ سے ایک بڑا واو ویلا مچا ہوا تھا۔ ان صاحب کو جو ہے میرے سورس نے جو مجھے خبر دی ہے کہ ان کو ہاؤس اریسٹ کر لیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور ہاؤس اریسٹ کر کے ان کو رکھ لیا گیا ہے، اور یہ خفیہ ابھی تک ہے، کہیں آپ کو یہ خبر نہیں ملے گی۔ اور میں اس کو بریک اس لیے نہیں کر رہا کہ پاکستان میں کچھ بھی ہو جاتا ہے۔ اسد عمر کو گرفتار کیا گیا اور ان کو کتنے گھنٹے رکھنے کے بعد ایف آئی اے نے چھوڑ دیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم تو تحقیقات کر رہے تھے۔ ابھی ان صاحب کو ہاؤس اریسٹ کیا گیا، بعد میں ان کو کہیں جی ٹھیک ہے آپ آزادانہ طور پہ پھریں، آپ میٹنگز بھی کر لیں، تو بعد میں آپ کہیں گے جی آپ نے خبر غلطی تھی۔ لیکن یہ میں آپ کو کنفرم کر دوں، اگر وہ خبر باہر آتی ہے تو پھر آپ کہیں گے کہ واقعی جو ہے وہ میں نے خبر صحیح دی ہے۔ ان کو ہاؤس اریسٹ کر لیا گیا ہے اسلام آباد کے اندر، یہ بہت بڑی گرفتاری ہے۔ آپ کو ہنٹ دے دیتا ہوں کہ ان کے حوالے سے جو ہے وہ الیکشن جو ہے وہ بہت زیادہ ڈسکس کیا جا رہا تھا ان کے نام کے ساتھ۔ اور چلیں ایک اور دو بڑے ہنٹ دے دیتا ہوں، کسر ہی نہیں چھوڑتا، آپ کو وہاں تک پہنچا دیتا ہوں۔ ان سے پچھلے دنوں میں آرمی چیف صاحب کی ملاقات ہوئی، اس کے بعد ڈی جی آئی ایس آئی اور آرمی چیف کی ان سے ملاقات ہوئی، جن کو اس وقت ہاؤس اریسٹ اسلام آباد میں کیا گیا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔